आसिफ जरदारी या महमूद अचकजई, मुल्क के नए सदर का फैसला आज होगा। इलेक्शन कमीशन ने सदारती इंतखाबात मुलतवी करने के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल ना होने का मौक़िफ़ मुस्तरद। इलेक्शन में कौमी असम्बली, सेनेट और चारों सूबाई असम्बलियों के अरकान वोट देंगे। पोलिंग सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक बगैर वक्फे जारी रहेगी। अब सबसे मैं वोट मांगने आया और वो भी अपना वालिद के लिए वोट मांगने आया। वो वैसे ही आपका ख्याल रखेगा जैसे वो मेरा ख्याल रखेगा। आपने कहा कि आज आप वोट मांगने आए हैं, अगर आप वोट ना भी मांगने आते तो PMLN इंशाल्लाह इसी तरह आपको वोट देती। बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज की मुलाकात में सदारती इलेक्शन के लिए हिकमत अमली तय। वालिद आपका ऐसे ही ख्याल रखेंगे जैसा मेरा रखते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की गुफ्तगू। मरियम नवाज की डॉक्टर आरिफ अलवी का नाम लिए बगैर तकरीर। शुक्र है कौम की जान छूटेगी। यहाँ से जो पिछले 5 साल आइन शिकनी हुई उससे पूरी कौम का सर जो है वो शर्म से झुक गया। उनका काम है ममलिकत में आइनी अपने किरदार के जरिए जो हुकूमतें हैं उनको फैसिलिटेट करना, ना कि ममलिकत का पूरा कारोबार रोक देना कि अगर मेरी जमात की मर्जी नहीं है तो ये काम नहीं होगा। उनको कौम कोई अच्छे अल्फाज में याद नहीं रखेगी। पीपल्स पार्टी का इत्तेहादी अरकान और सेनेटर्स के एजाज में शाइया। सदारती उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और दीगर क़यादत शरीक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी इशाइये में खुसूसी शिरकत। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो ने इस्तकबाल किया। सदारती उम्मीदवार आसिफ जरदारी ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया भी अदा किया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सदारती उम्मीदवार महमूद खान अचकजई की जानिब से अरकान पार्लियामेंट के एजाज में इशाइया। उमर अयूब, असद कैसर, अली मोहम्मद खान, आमिर जोगर, रियाज फतियाना और दीगर की शिरकत। अख्तर मिंगल और सेनेटर ताहिर बजीजो ने भी शिरकत की। तमाम मेंबरान को सदारती इलेक्शन की वोटिंग के लिए खुसूसी हासिल यकीनी बनाने की हिदायत। कोर्ट ने हमें स्टे दे दिया और स्टे में आदो प्रिसाइसली ये वर्ड लिखे थे कि द स्पीकर शैल नॉट एडमिनिस्टर वोट। As far as the order of the Peshawar High Court is concerned, that order was announced, and as I understand, those 8 returned candidates have not been given oath. If they have not been given oath by you, then in my opinion, there is no contempt. अरकान का हलफ उठाना दुरुस्त या गलत। बैरिस्टर गौहर और अटॉर्नी जनरल का अपना अपना मौक़िफ़। मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब कौमी असम्बली के 4 अरकान ने हलफ उठा लिया। स्पीकर के ऐवान में सिगरेट पीने वाले मेंबर और टिकटॉकर्स को वार्निंग। एक मुझे इतला नहीं मिली, दूसरा अगर इतला भी मिलती तो हमने वी वुड हैव गॉन बाय द बुक। तो इसलिए अब मैं 2-3 चीजें गोश गुजार करना चाह रहा हूँ। एक तो पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में एक ऑनरेबल मेंबर ने नेशनल असेंबली फ्लोर पे बैठ के सिगरेट पी है। प्लीज ऐसे ना करें। सोशल मीडिया के टिकटॉकर्स जो यहाँ गैलरी में बैठ के ये वीडियोस बनाते हैं, दिस इज टोटली प्रोहिबिटेड। सिंध असम्बली की 3 मखसूस नशिस्तों को फैसला कुन होने की सूरत में सदारती इंतखाबात इलेक्शन में काउंट न करने का हुक्म। सिंध हाई कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त पर फरीकैन को 28 मार्च के नोटिस जारी कर दिए। लाहौर हाई कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त पर समाअत 13 मार्च तक मुलतवी। वफाकी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन समेत दीगर से जवाब तलब। बलूचिस्तान असम्बली के 3 नौमुंतखब अरकान ने हलफ उठा लिया। सादिक संचरानी, मोहम्मद खान लहरी और जफर जहरी शामिल। BNP अवामी के सरबराह असद बलोच ने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर कहा कि वो सदारती और सेनेट के ज़िमनी इलेक्शन का बायकॉट करें। सिंध हुकूमत में इत्तेहादी ना बनने का फैसला। MKM रहनुमा डॉक्टर फारूक सरदार की GTV न्यूज़ के प्रोग्राम 7 से 8 में गुफ्तगू। बोले, हमें आसिफ जरदारी के साथ भी कोई अच्छा तजुर्बा नहीं मिला। पीपल्स पार्टी ने कराची के मसाइल पर तवज्जो नहीं दी। बोले, आसिफ जरदारी कहीं बेबस थे और कहीं कुछ कर नहीं चाहते थे। मोहसिन नकवी सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे। साबिक निगरां वज़ीर आला को दाखिला की जिम्मेदारी दिए जाने का इम्कान। मोहसिन नकवी चेयरमैन PCB का ओहदा भी अपने पास रखेंगे। मगरिबी हवाओं का सिलसिला आज बलूचिस्तान में दाखिल होगा। 11 मार्च तक मुल्क के बलाई इलाकों पर असरअंदाज होकर बारिशें बरसाएगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरिबी हवाओं का एक और सिलसिला 12 मार्च को मुल्क में दाखिल होगा।
آج سے 13 مارچ تک بلوچستان میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان ہے۔ سندھ میں 10 اور 12 مارچ کے دوران سکھر، جیکب آباد، کشمور، لاڑکانہ سمیت کئی علاقوں میں بارشوں کی پیشگوئی۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں 11 سے 14 مارچ تک بارش متوقع ہے۔ پاکستان میں پیر کی شام رمضان المبارک کا چاند نظر آنے کے قوی امکانات۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رمضان المبارک کا چاند 10 مارچ اتوار کو دوپہر 2 بجے پیدا ہوگا۔ چاند کی عمر پیر کو رویت کے وقت 28 گھنٹے سے زائد ہوگی۔ حیدرآباد میں رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی منافع خور میدان میں آ گئے۔ بازاروں میں پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ بدین میں سبزیوں کے دام بے لگام، غریب صارفین کی قوت خرید جواب دی گئی۔ خیبر پختونخوا کابینہ کا پہلا اجلاس۔ رمضان میں 8 لاکھ خاندانوں کو 10,000 روپے کا پیکج دینے اور صحت کارڈ کے تحت مفت علاج کی منظوری۔ نگراں وزیر اعلیٰ اور کابینہ اراکین کے براہ خط۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا کہنا ہے کہ مرکز کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ رہے گی۔ مرکز میری مونچھوں سے ڈر کر بھی صوبے کا حق دے تو اچھی بات ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب رمضان پیکج کا جائزہ لینے گھر گھر جانے لگی۔ لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ، خواتین سے ملاقات، چارپائی پر بیٹھ کر حال احوال معلوم کیا، بچے کو گود میں لے کر پیار کیا، رمضان پیکج میں شامل سامان کے معیار کے بارے میں معلوم کیا۔ کراچی میں رات گئے مختلف علاقوں میں 4 مبینہ پولیس مقابلے، 5 زخمیوں سمیت 6 ڈاکو گرفتار، اسلحہ، موٹر سائیکل اور چھینا گیا سامان برآمد۔ اورنگی ٹاؤن فقیر کالونی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق۔ فیڈرل بی ایریا بلاک 20 میں دکان پر فائرنگ، 2 افغان نوجوان جاں بحق۔ لاہور کے علاقے گلشن راوی میں بے رحمی کی انتہا، سسرالیوں نے مبینہ طور پر بہو کو چھت سے نیچے پھینک دیا، زخمی خاتون اسپتال منتقل۔ سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر، پولیس نے خاوند اور سسرالیوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ شبہ ہے خاتون نے خودکشی کی کوشش کی۔ لاہور میں ایک اور امیر زادے نے غریب ماں کی گود اجاڑ دی۔ ڈیفنس بیس 6 میں گاڑی کی ٹکر سے سیکیورٹی گارڈ کا 10 سالہ بیٹا جاں بحق، ڈرائیور فرار ہو گیا، پولیس لکیر پیٹنے میں مصروف۔ انٹرنیٹ پر گیم کی لت نے 22 سالہ نوجوان کی 3 سال کی ہمسائے کا قتل بنا دیا۔ ملزم صلاح الدین والد کے 5 لاکھ گیم میں ہرا تو 3 سال کے جاوید کو تاوان کے لیے اغوا کر لیا۔ کوئٹہ پولیس نے صلاح الدین کو گرفتار کر لیا۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت تھم نہ سکی۔ غزہ سٹی، خان یونس، رفح اور جبالیہ میں بمباری اور گولہ باری، میزائل حملوں میں کئی مکانات ملبے کا ڈھیر بن گئے۔ 24 گھنٹوں میں 78 افراد شہید، 100 سے زائد زخمی۔ شہداء کی تعداد 30,800 سے بڑھ گئی، 72,000 سے زائد زخمی۔ غذائی قلت اور پانی کی کمی سے مزید 3 بچے دم توڑ گئے، تعداد 23 ہو گئی۔ بارود سے بھی موت، بھوک سے بھی موت، اب روٹی سے بھی موت۔ غزہ والوں کو جہاز سے نیچے گرا کر دی جانے والی امداد بھی قاتل نکلی۔ وزنی پیکٹ تلے دب کر 5 فلسطینی پناہ گزین شہید، پیراشوٹ مناسب طریقے سے کھل نہ سکا۔ غذائی قلت کے باعث چند ممالک نے جہازوں سے امداد گرانا شروع کی تھی۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے رمضان سے پہلے غزہ میں جنگ بندی معاہدے کو مشکل قرار دے دیا۔ کہا وہ مشرقی یروشلم میں جنگ بندی کے بغیر تشدد سے متعلق فکر مند ہیں۔ وزیر خارجہ انٹونی بلنکن بولے قیدیوں کے تبادلے پر معاہدے کی گیند حماس کے کوچ میں ہے۔ حماس نے غزہ سے مکمل فوجی انخلا کے بغیر کسی بھی سمجھوتے کا امکان مسترد کر دیا۔ القسام بریگیڈ کے ترجمان ابو عبیدہ نے کہا ہے کہ قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے تک پہنچنے کے لیے ہماری اولین ترجیح جارحیت کو روکنا اور دشمن کا فوجی انخلا ہے۔ یمن میں ہزاروں افراد کا فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بڑا مظاہرہ۔ شرکاء نے اسرائیلی درندگی کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ یمنی فوج سے بحر احمر میں امریکہ اور اسرائیلی مفادات کے حامل جہازوں کے خلاف مزید کارروائیوں کا مطالبہ۔
اور سپر لیگ کے سپر مقابلے پشاور زلمی نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 76 رن سے شکست دے دی 197 رنز کے تعاقب میں کوئٹہ کی ٹیم 120 رنز بنا سکی ایونٹ میں آج کراچی کنگز کا مقابلہ لاہور قلندرز سے ہوگا